कमर चीमा साहब, जाहिर है एक तो वो डिजाइन आपके ख्याल में एक्सपोज हुआ जिसकी वजह से पूरी दुनिया में पाकिस्तान को देखें किस तरह से तमाशा बनाया गया। 9 मई का वाकया हमारे सामने है और उसके बाद फिर बहुत कुछ हुआ, 26 नवंबर हुआ और इल्जामात की एक न थमने वाली एक बारिश है जो थमती नहीं है, लेकिन वो आपको लगता है कि वो डिजाइन एक्सपोज हो गया। और आइंदा के लिए इम्प्लीकेशन आप क्या देखते हैं, क्योंकि इतने ताकतवर समझे जाने वाले शख्स के खिलाफ जब इस तरह की सजा होती है और उस पर अमल दरामद होता है तो जाहिर है उसकी एक इम्प्लीकेशन मुस्तकबिल पे क्या देखते हैं आप? देखिए, पहली बात तो ये है कि कमेंटिंग ऑन दिस फैज हमीद साहब, देखिए वो जो प्लानिंग कर रहे थे उस वक्त इमरान खान साहब के साथ मिलके, और वो जितना आगे जा चुके थे शायद वो ये तस्वर भी नहीं कर सकते थे कि मेरी प्लानिंग फेल होगी, और वो अपने आप को समझ बैठे थे कि मैंने हर कीमत पे शायद मैंने आर्मी चीफ आना है। एक तो ये बात। अब जब उनकी वो जब प्लानिंग फेल होती है तो फिर वो रिटायरमेंट के बाद भी बहुत कुछ कर रहे होते हैं। तो वो जो रिटायरमेंट के बाद बहुत कुछ कर रहे होते हैं ना, मेरा ख्याल है कि वो एक रेड लाइन थी जिसपे इंस्टीट्यूशन ने ये तो कर लिया कि ठीक है कि उस वक्त की जो स्टैब्लिशमेंट थी उसने ये फैसला किया कि आपने जो जो प्ले किया अपने रोल के अंदर, ठीक है, एज ए DGISI, वो तो आपका बर्दाश्त कर लिया गया। फिर जब आपको पिशावर भेज दिया गया फिर भी आप बहुत कुछ कर रहे थे, वो भी बर्दाश्त कर लिया गया। फिर आपको बावलपुर भेज दिया गया, फिर भी आप जो है वो किस हद तक वो चीजें कर रहे थे। तो मुझे लगता है कि मैसेज ये है कि आप इंस्टीट्यूशन, सिस्टम और अदारे और उस वक्त का जो नेशनल इंटरेस्ट ड्रॉ होता है उसके फ्रेमवर्क में रह के तो आपको एम्बेड के अंदर रह के तो करने की चीजें इजाजत है। लेकिन अगर आप पर्सनली मोटिवेटेड हो जाएं और आप ये समझें कि नहीं जी मैं अदारे, सिस्टम और उसके इंटरेस्ट से ऊपर जा रहा हूं और मैं एक पैरेलल अपनी फिफ्डम क्रिएट करना चाहता हूं और मैं जाती तौर पे ज्यादा मोटिवेटेड हूं और मेरा इंटरेस्ट डोमिनेट कर गया उस वक्त के सिस्टम और चीजों से, तो मेरा ख्याल है ये एक तासुर है फ्यूचर के लोगों के लिए भी कि आप जो कुछ भी कर रहे हैं वो उस वक्त के फ्रेमवर्क के अंदर कर रहे हैं, उससे अपने आप को जो है वो बाहर ना जाए, अबव और बियॉन्ड ना समझे जी। और हाँ, उस वक्त ये फिर प्रॉब्लम ये होता है कि समटाइम जो इंडिविजुअल्स होते हैं, तंजीला साहबा, वो ये समझते हैं कि वो पर्सनल हो जाते हैं बाकी इंडिविजुअल्स, क्योंकि ये पीयर्स होते हैं, कॉम्पिटिटर्स होते हैं, एक साथ काम किया होता है, तो ये होता है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर चल जाता है। लेकिन ये हमारी फौज के अंदर ये काबिल कबूल रवैया नहीं है। और मैं समझता हूँ ये पॉलिटिशियंस के लिए भी है ये कि पॉलिटिशियंस ये ना समझें कि अगर वो उस वक्त के सिस्टम उनको किसी वजह से टेक केयर कर रहा है तो आप सिस्टम के अंदर पेनिट्रेट करके सिस्टम को हाईजैक कर लें और ये कहें कि जी सिस्टम मेरे लिए बगावत कर दे। ये सबके लिए एक मैसेजिंग है। ये बहुत, मैं आपको बताऊं तंजीला साहब, एज ए स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की फौज जो है ना वो 2 बड़े मौकों के ऊपर उसने अपनी प्रोफेशनलिज्म दिखाई है। एक, जब हमें ये पता चला कि हमने इंडिया के साथ सिर्फ नहीं लड़ना, हमारा एक और मॉन्स्टर है ये जो मिलिटेंट्स हैं, इनसे भी लड़ना है, तो वो फौज के अंदर बहुत बड़ी ट्रांजिशन हो रही थी और पूरी की पूरी फौज को पता चला कि ये इस तरह के लोग भी हो सकते हैं जिसको फौज से लड़ना पड़ सकता है। और वो ट्रांजिशन हमारी फौज ने की, कामयाब की और दुनिया ने देखी, और हमारे एक भी कभी ऐसे नहीं कोई बगावत या इस तरह की चीज नहीं है। और दूसरा ये था जो इमरान खान साहब चाहते थे और उस वक्त के सिस्टम ने जो चीजें की कि जी हमें क्लीन मैन चाहिए, और वो एक पूरी की पूरी सिस्टम जो अपग्रेड हुआ था कि जी ये करप्ट है, क्लीन मैन चाहिए। और जब क्लीन मैन आ गया तो क्लीन मैन, देखिए टॉप पे लोग बैठे हुए तो यू टर्न ले लेते हैं और उनको तो सिस्टम की ज्यादा बेहतर समझ होता है, बाकी जो पब्लिक साथ होती है वो उतनी तेजी से चीजों को यू टर्न नहीं ले सकते। लेकिन मुझे अच्छा, अब मुझे ये भी बताइए कि जाहिर है वो DGISI थे और आर्मी चीफ के बाद शायद सबसे ज्यादा ताकतवर जो है वो एक ओहदा समझा जाता है DGISI का, और ISI जो है वो हमारी एक प्राइम एजेंसी है। और जिस तरह ब्लैंकेट एक पावर लेके इन्होंने मतलब अदलिया, सहाफी, मतलब मीडिया, फौज के अंदर जो फौज से अपने फौज के रिलेटेड इदारे हैं, फिर पॉलिटिक्स, मतलब हर जगह आप देखिए कि, और उसके अलावा जो इंडिविजुअल्स को उन्होंने नुकसान पहुंचाया, तो आपके ख्याल में मतलब आइंदा के लिए लोग बिल्कुल बाज रहेंगे? ये बहुत जरूरी था ये प्रेसिडेंट सेट करना कि आप इस तरह से इख्तियारात का इस्तेमाल ऐसे नहीं कर सकते कि आपका जो जी चाहे आप उठ के करना शुरू हो जाए।
دیکھیں ایک تو یہ میسج چلا گیا اور بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر گیا ہے، اور دیکھیں فیوچر میں کوئی اس طرح کا پولیٹیکل سیٹ اپ بھی اس طرح کا نہیں ہوگا اور کوئی اس طرح کا لاڈلا بھی نہیں ہوگا جس طرح کے خان صاحب تھے. ایک تو یہ چیز ہو گئی. باقی میں ایز این آؤٹ سائڈر میں کمنٹ تو نہیں کرنا چاہتا، لیکن شاید میرا خیال ہے سسٹم کے اندر یہ بہت ساری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اگر ایک بندہ جو ڈی جی آئی ایس آئی ہے، جو آل ان آل ہے اور وہ سارا نظام چلا رہا ہے، تو اس کو کیا اگر وہ ایمبیشیس ہو جائے ایز این انڈیویجول، اور دیکھیں اس کی تو جو پاورز ہیں وہ ان چیکڈ ہیں. جو آرمی چیف ہوتا ہے وہ تو اپنے کمرے میں بیٹھا ہوا، اس کو کیا پتا ہے کہ باقی کیا، اس کو تو جو ان پٹ باہر سے آئے گی وہی اس کے اوپر کر رہا ہے. مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ بھی سسٹم کو سوچنا ہے کہ کیا ڈی جی آئی ایس آئی کو آرمی چیف کی ریس میں بھی ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے، بیکاز وہ سم ٹائمز وہ سارا ٹائم پلے ہی یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ میں نے یہاں پہ آ گیا ہوں تو میں اب جو ہے وہ شاید آرمی چیف بھی میں بنوں گا، اور پھر وہ چیزیں مینوپولیٹ کرتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز. اب یہ چیزیں جو ہیں، جس پیراگراف کی طرف بریگیڈیئر صاحب نے اشارہ کیا کہ جو سیاسی معاملات میں مداخلت تھی اور اپنے اوتھ کی خلاف ورزی تھی اور اپنے جو اختیارات تھے ان کا ناجائز استعمال تھا، اس طرح کے میٹرز کو الگ سے ڈیل کیا جا رہا ہے. اور اگر یہ ثابت ہوتا ہے کہ ایک بڑی کانسپریسی تھی جس میں ایک سب سے جو اہم ریاستی ادارہ ہے فوج، اس پر حملہ آور ہونے کی ایک سازش بنائی گئی، تو پھر جب تک آپ اس کے سارے کرداروں کو کیفر کردار تک نہیں پہنچائیں گے تو پھر تبھی آپ سر روک پائیں گے. ایسے دوبارہ کوئی نہ سوچے، دوبارہ کوئی فوج کے اندر بغاوت کرنے کی سازش نہ کرے، دوبارہ کوئی اس طرح کا حملہ کرنے کا نہ سوچے. میں تو ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کا جو پرسنل انٹرسٹ ہے وہ کہیں پہ بھی نہیں ہونا چاہیے، اور صرف انسٹیٹیوشن اینڈ اسٹیٹ کا انٹرسٹ ہونا چاہیے. جہاں پہ آپ کا انٹرسٹ کلیش کرتا ہے پھر اس طرح کی سچویشن پیدا ہوتی ہے. اینڈ دین میرا خیال ہے کہ شاید اس وقت جو ٹاپ پہ یہ جو دو بڑے لوگ تھے، ان کی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ یہ اتنے ایمبیشیس تھے اور اتنا کچھ چاہتے تھے کہ اگر فیض صاحب کچھ کر بھی رہے تھے تو جو ٹاپ باس تھے وہ اگنور کیے جا رہے تھے، یا ان کی غلطیاں اپنی جگہ پہ موجود ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اور پھر اس وقت جو عمران خان صاحب تھے، تو یہ دو تین لوگ اس وقت بڑے اپنے انٹرسٹ کے حوالے سے زیادہ کلیئر تھے، اور جو نیشنل انٹرسٹ ہے اس کو کہیں سائڈ لائن پہ تھا، اس لیے یہ میس کریٹ ہوا ہے. ورنہ عموماً کبھی اتنا لیتھل کمبینیشن ہوتا نہیں ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے، کچھ سب آرڈینیٹس تو ظاہر ہے ان کے نام تو لیے جا رہے ہیں، جو ٹاپ سٹی کا کیس ہے اس میں بھی کچھ بریگیڈیئر صاحبان کا نام ہے، ان کے خلاف تو ہوگی کاروائی، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ اس طرح کی کسی تحقیقات کا حصہ بنیں گے باضابطہ طور پہ؟ میرا نہیں خیال اور نہ ہی بننا چاہیے. دیکھیں وہ از اے 4-star آفیسر اور ایسی کوئی بات نہیں ہے. بالکل وہ بریگیڈیئر صاحب جیسے کہہ رہے ہیں کہ ان کو جب پتا تھا تو دیکھیں ان کی عمران خان سے ون آف دا لڑائی تو یہ تھی کہ بھائی اس کو ہٹاؤ، میں نے اس کو کہیں بھیجنا ہے، اور عمران صاحب بھیج نہیں رہے تھے. تو وہ تو بہت ساری چیزوں کو وہ دیکھ رہے تھے، اور ان کی لڑائی عمران خان سے اس ایشو پہ بڑی زیادہ تھی کہ بھائی. اور پھر وہاں پہ جو فیملی کا آ جاتا ہے جی کہ وہ چاند کے حساب سے دیکھیں گے کہ کب اس کو چینج کرنا ہے، وہ کیا تھا. لیکن سوال یہ ہے کہ جنرل باجوہ جو ہے وہ obviously وہ ملک کا نیشنل انٹرسٹ دیکھ رہے تھے. میں نہیں سمجھتا کہ ان کو اس فریم ورک میں آنا چاہیے، اور انہوں نے بالکل صحیح قدم اٹھایا اس وقت فیض حمید کو ریموو کرنا. اور ان کی لڑائی بھی عمران خان سے اسی ٹاپک پہ تھی، جس پہ باتیں آئی تھی بعد میں کہ وہ خود بھی ریزائن کر دینا چاہتے تھے کہ میں ریزائن کر رہا ہوں اگر تم اس کو نہیں جو ہے وہ کر رہے. اور پھر وہ آتا ہے کہ جی فواد چودھری اور سارے یہ جا کے بیٹھ گئے وہاں آرمی ہاؤس، اور وہ جو سارا کچھ ایک ہوا. تو دا پوائنٹ از کہ میرا خیال ہے کہ جنرل باجوہ نے اپنا کردار ادا کیا، وہ سائڈ لائن تھے اور ان کو حتی الامکان دور کرنے کی کوشش کی. پشاور سے بھاولپور بھیجنا، رابطے کٹ کرنا، اور وہ سارا کچھ اس میں ان کا کردار ہے چیزوں کو کول ڈاؤن کرنے میں، بہتر کرنے میں. بیکاز ایٹ دا ٹاپ آف دا انسٹیٹیوشن ان کو سمجھ تھی، اور ان کو ظاہری بات ہے ایڈوائز کیا جا رہا تھا کہ اس سے ہمارا انسٹیٹیوشن اور چیزیں بہت کمپرومائز ہو رہی ہیں. تو فیض صاحب کے اوپر جو ہے وہ ایک کلیئر کٹ اور ٹف لائن لیں جو باجوہ صاحب نے لی.